नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम सिंध पुलिस के आईजी ग़ुलाम नबी मेमन के एक दो और नए कारनामों पर बात करेंगे, जिसमें सबसे बड़ा कारनामा उनका जो है ख़ुद सिंध में जो है वो ग्रेजुएट पुलिस अफसरों को एसएचओस केसेस से तैनात करने का नोटिफिकेशन जारी करवाना है। ये नोटिफिकेशन सिंध हाई कोर्ट की एक ऑब्जर्वेशन को बुनियाद बनाकर जारी किया गया है। ये बहुत ही खुश आनंद है, जिसमें आईजी सिंध की जितनी भी तारीफ़ की जाए कम है कि इस नए नोटिफिकेशन के नतीजे में यकीनन कराची समेत पूरे सिंध में जो इस वक्त एसएचओस तैनात है, उनमें से 60-70 बल्कि 80% एसएचओस को जो है वो घर जाना पड़ेगा अगर इस नोटिफिकेशन पर उसकी रूह के मुताबिक अमल दरामद करने का मौका फराहम किया जाए, तो जिसके चांसेस जो है वो ना होने के बराबर है। सिंध पुलिस में वैसे ही जो है पढ़े लिखे ग्रेजुएट अफसरों की तादाद जो है वो 8 में नमक के बराबर है। जो हैं भी तो उनमें वो सलाहियत, वो खूबियाँ नहीं हैं जो कि एसएचओ लगने के लिए, एसएचओ बनने के लिए ज़रूरी है। यानी वो खूबियाँ जो लोग एसएचओ लगवाते हैं उनके नज़र में वो खूबियाँ कुछ और होती हैं। चापलूसियाँ, उनकी खुशामद या फिर उनके जायज़ नाजायज़ ख्वाहिशात की तकमील अगर जो अफसरान जानते हैं पुलिस वाले, वही इस वक्त एसएचओ बनने में कामयाब होते हैं, चाहे उन्हें पढ़ना लिखना आता हो या ना हो, चाहे वो कानून से वाकिफ़ हो या ना हो। लेकिन अगर जो लोग उन्हें एसएचओ लगाना चाहते हैं वो उनके मेयार पर पूरे उतरते हों, तो वही एसएचओ बनने में कामयाब हो जाते हैं। तो ये जो आईजी का नया ताज़ा तरीन जो नोटिफिकेशन है, यकीनन ये एक अच्छा नोटिफिकेशन है जिसकी मैं भी तायीद करता हूँ, जिसकी मैं भी तारीफ़ किए बगैर नहीं रह सकता। इस पर अमल दरामद अगर इसके रूह के मुताबिक किया जाए तो यकीनन सिंध पुलिस में एक निखार पैदा हो जाएगा। एक तो ये नोटिफिकेशन की बात थी। दूसरा, मैं सिंध पुलिस के काबिल एहतराम आईजी ग़ुलाम नबी मेमन की तवज्जो चाहूँगा कि जिस स्पेशल ब्रांच की रिपोर्टों को आसमानी सहीफ़ा समझकर सिंध पुलिस के आईजी और उनके डीआईजी जो है वो आंख बंद करके अपने ही मातेतों के ख़िलाफ़ सख्त तरीन कार्रवाइयाँ करने से भी गुरेज नहीं करते, जिनमें जो है सिर्फ सस्पेंशन, रिवर्शन नहीं बल्कि डिसमिसल भी शामिल है। वही स्पेशल ब्रांच के अपने कारनामे क्या है। अभी उनका अपना एक एएसआई समद राजपड़, जो कि अरसा दराज से जो है वो एयरपोर्ट पर उनकी पोस्टिंग थी, वो ख़ुद एयरपोर्ट पर जो है यानी कि स्मगलिंग का बेताज बादशाह निकला। उसकी जब शिकायतें आई तो उस पर इंक्वायरी शुरू करवाई गई ख़ुद एसएसपी स्वाय अजीज़ के ज़रिए, जिसके बाद उन्हें जो है वो सस्पेंड कर दिया। यानी वो स्पेशल ब्रांच जिनकी अपनी रिपोर्टों में पूरी की पूरी सिंध की आधी पुलिस जो है वो काली भेड़े हैं, यानी कि आधी से ज़्यादा पुलिस जो है स्पेशल ब्रांच के आईआरस की मुताबिक जो है वो क्रिमिनल से मिक्सअप है, क्राइम के अड्डे चलाती है, ऑर्गेनाइज जराइम के अड्डे चलाती है। यहाँ तक कि डाकुओं से भी जो है उनके मेल जोल है, डाकुओं से भी उनकी जो है वो रवाबित है, और डाकुओं को भी जो है वो पेशगी इतलात देकर जो है ख़ुद अपने पुलिस वालों को मरवाने का बायस बनते हैं। इस किस्म की जो है वो रिपोर्टें जो है ख़ुद जो है आप क्या नाम है स्पेशल ब्रांच की आईआर में जो है कि ये पुलिस वाले जो है डाकुओं तक से मिले हुए हैं। तो वो स्पेशल ब्रांच का अपना एएसआई जो है वो समद राजपड़ स्मगलिंग का बादशाह निकला, यानी इसको कहते हैं चिराग तले अंधेरा। तो दूसरी जानिब जो है ख़ुद आईजी सिंध की तवज्जो चाहूँगा, बल्कि ये बतलाना चाहूँगा कि किस तरीके से जो है वो करे कोई भरे कोई। आईजी साहब एक एसएसपी की बदामालियों की, एक एसएसपी की लाकानूनियत की सज़ा 79 पुलिस वालों को डिसमिस करने की सूरत में क्यों दी गई? क्यों इन 79 पुलिस वालों के घरों के चूल्हे बुझा दिए गए? मेरा इशारा खैरपुर डिस्ट्रिक्ट के 79 पुलिस एहलकारों की बरतरफी से मुतालिक है, जो इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। इन्हें ख़ुद आईजी सिंध के हुक्म पर जो है एसएसपी खैरपुर ने जो है वो डिसमिस फ्राम सर्विस किया है। इल्ज़ामात क्या है इन पर कि इन्होंने जो है वो एमआई जो है वो पॉइंट मी में जो है वो इनकी रिपोर्टें नहीं हैं, पॉइंट मी में रिपोर्टें नहीं हैं, उसके नतीजे में जो है इनको शोकास दिए गए थे और शोकास का इन्होंने जवाब नहीं दिया था। जवाब न देने पर जो है फिर
ان کا جو ہے ٹائم گزر چکا ہے، لہٰذا اوپر سے آرڈر آیا کہ انہیں ڈسمس کیا جائے۔ یہ تو بظاہر جو ہے پیپر پہ جو ہے یہ ان پہ ایلیگیشن ہے۔ اصل الزامات یہ تھے کہ یہ لائن چلانے والے ہیں، یہ لائن چلاتے تھے۔ لائن چلانے کا مطلب ہے کہ یہ چالیہ والیہ کی، پیٹرول کی، اسمگلنگ کی لائن چلانے والے۔ ظاہر ہے کہ اسمگلنگ کی لائن کون چلاتا ہے؟ کوئی سپاہی ہیڈ اپنے طور پہ تو نہیں چلاتا ہے، اس ڈسٹرکٹ کا ایس ایس پی، ڈی ایس پی یا بڑے لوگ چلاتے ہیں، وہاں کے وڈیرے چلاتے ہیں، وہاں کے ایم این اے، ایم پی اے چلاتے ہیں۔ یہ پتہ خود آئی جی کو بھی، لیکن اس کے باوجود کرے کون بھرے کون، ان کو تو نہیں پوچھا گیا، لیکن انہی کے ذریعے جو ہے انہی کے 79 کماؤ پوتوں کو جو ہے وہ ڈسمس فرام سروس کر دیا۔ آئی جی صاحب صرف چند ماہ رہ گئے آپ کو ہے سے تھا بننے میں، تو خدا را کوئی اچھی لیگیسی چھوڑ کے جائے۔ یہ آپ کی لیگیسی کیا ہے؟ آپ کیا وراثت چھوڑ کے جا رہے ہیں اپنی باقیات میں؟ ایک بی کمپنی آپ نے چھوڑی ہے، ایک بلیک لسٹ کمپنی آپ نے چھوڑی ہے، ان میں آپ ان یتیموں کو جو پہلے ہی حالات کے مارے ہوئے ہیں، ستائے ہوئے ہیں، ان کو آپ ڈسمس فرام سروس کر کے جا رہے ہیں۔ کوئی اچھی روایات آپ نہیں قائم کریں۔ اگر آپ نے کوئی روایت قائم کرنی ہے تو ان کے سرپرستوں کو ڈسمس کریں، سسپینڈ کریں، ان کو ٹرانسفر کریں۔ یعنی کہ شاخوں کو کترنے سے بہتر ہے کہ آپ ایک جڑ کو کاٹ دیں۔ آپ 1000 جو ہے وہ پولیس والوں کو، سپاہیوں کو، ہیڈ کو، اے ایس آئیوں کو ڈسمس کرنے سے اچھا ہے کہ آپ کسی ایک اے ایس پی کو، کسی ایک ایس ایس پی کو آپ سسپینڈ کر دیں، تو یقین جانیے پورے کے پورے سندھ پولیس کی 1,76,000 یا 80,000 کی نفری ہے، اس میں سانپ سونکھ جائیں گے اور سب کے سب جو سیخ کی طرح سے سیدھے ہو جائیں گے۔ کبھی آپ کر کے تو دیکھیں، لیکن چونکہ وہ آپ کے اپنے نوری فرشتے ہیں، وہ آپ کے اپنے قبیل کے، لہذا آپ ان کے خلاف کارروائی نہیں کر سکتے۔ آپ بظاہر تو ان کو ڈانٹ ڈپٹ کر سکتے، لیکن آپ اتنے آگے نہیں بڑھ سکتے۔ یہ ہے آپ کا انوکھا انصاف۔ آپ کیا چھوڑ کے جا رہے ہیں اپنے باقیات میں؟ کیا لیگیسی چھوڑ رہے ہیں کہ آپ یہ کہو گے کہ میں نے پوائنٹ می انٹروڈیوس کرایا، آپ یہ کہو گے میں نے تلاش ایپ انٹروڈیوس کرایا؟ یہ سب فضول ہے۔ یہ سب صرف اور صرف جو ہے وہی کہنے میں، جس طریقے سے سیاسی حکومتیں یا وزراء جو ہے وہ ٹک ٹاک کے ذریعے اپنی جو ہے وہ کارکردگی شو کرتے ہیں، اس طریقے سے آپ نے اپنی کارکردگی جو ہے یہ پوائنٹ می کے ذریعے اور یہ جو ہے وہ آپ نے تلاش ایپ کے ذریعے اپنی کارکردگی دکھائی، حالانکہ کارکردگی 0/، آپ کی 0 رہی۔ اور یہ سب آپ کے دوست اور آپ کے مخالفین کہتے ہیں کہ سندھ پولیس کی تاریخ میں آپ سے زیادہ ناکام کوئی اور آئی جی نہیں گزرا ہے۔ آپ سے زیادہ تو غلام حیدر جمالی ایک کامیاب آئی جی تھے، آپ سے زیادہ تو مشتاق شاہ ایک کامیاب ترین آئی جی تھے، آپ سے زیادہ تو خود مشتاق مہر جیسے بھی تھے، کڑوے تھے لیکن سخت ترین تھے، لیکن کامیاب ترین تھے آپ کے مقابلے میں۔ آپ تو وہ نہ کر سکے جو کہ کرنا چاہیے تھے۔ اس سے تلاش ایپ کو انٹروڈیوس کرنے سے یا خود پوائنٹ میز کو انٹروڈیوس کرنے سے بہتر یہ تھا کہ آپ کم از کم وہ پولیس کے جو روزنامچے ہیں تھانے کے، جو آج سے 50 سال پہلے بھی جو ہے تھانے کا ہیڈ مورر بیچارہ جو ہے علاقے کے اپنے تھانے کے حدود میں بیٹھنے والے موچی سے کے پاس جا کے سلواتا آ رہا ہے، وہ آج بھی وہ روزنامچہ وہیں سے سلوا کے آ رہا ہے۔ اور جو آپ کا روزنامچہ ہے اور جو آپ کا ایف آئی آر بک ہے، یہ سندھ ایک انوکھا صوبہ ہے جس کی ایف آئی آر بک جو ہے وہ سندھی زبان میں ہے۔ کیا پنجاب کی ایف آئی آر بک پنجابی میں ہے؟ کیا خیبر پختونخوا کی ایف آئی آر بک کیا پشتو زبان میں ہے؟ اور کیا بلوچستان کی ایف آئی آر بک جو ہے کیا بلوچی میں ہے؟ نہیں، وہاں سب اردو زبان میں۔ لیکن یہ سندھ ایک ایسا واحد صوبہ ہے جہاں پر جو ہے سندھی زبان میں جو ہے آپ کی ایف آئی آر ہے۔ آپ یہ دو چیزیں تو تبدیل نہیں کر سکے۔ آپ ان دو ہی روزنامچے کو، اور اگر آپ اس ایف آئی آر کو اگر آپ کمپیوٹرائز کر دیتے، یہ تمام تر کمپیوٹر میں ہوتا، تو آپ یقین جانیے کہ سندھ پولیس میں 75-80% جو لاقانونیت ہوتی وہ ختم ہو جاتی۔ لیکن آپ یہ سب کچھ جاننے کے باوجود یہ سب کچھ نہیں کر سکے یا کرنا نہیں چاہتے، کیونکہ اس میں خود آپ کے اپنے بڑے افسروں کے اعمال جو ہے وہ بے نقاب ہونے کا ڈر تھا، اس لیے آپ اس پر آپ نے کوئی کارروائی نہیں کی۔ ناظرین، یہ آج کا ہمارا پروگرام کیسا لگا؟ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔